अस्सलाम वालेकुम, मैं राजा तारिंदी आज़रबाईजान बाकू गोल्डन ग्रुप ऑफ सर्विसेज का डायरेक्टर आपसे मुखातिब। जैसा कि बहुत सारे दोस्तों को पता है और आप दोस्तों को भी बताता चलूँ कि मैं मालूमाती वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज भी एक वीडियो जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जनाब पाकिस्तानी सफ़ीर आज़रबाईजान में जो हमारी एम्बेसी है उसके सफ़ीर जनाब बिलाल हेई साहब ने जूम मीटिंग की है, दूसरी जूम मीटिंग की है और उनके साथ गुफ्तगू करके और उनकी सारी गुफ्तगू सुनकर बहुत मज़ा आया है और प्राउड भी फील हुआ है कि एक ऐसी शख्सियत जो बहुत ज़्यादा तामीरी है और हमारे मसाइल हल करने में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रही है, उसके साथ मुलाकात भी हुई और वो यहाँ आज़रबाईजान में नए सफ़ीर भी तैनात हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इनके आने से बहुत सारे हमारे जो मसाइल हैं जो इतने अरसे में जो हल नहीं हो सके वो हल होने की तरफ जो है ना वो जा रहे हैं, जिनमें मेन जो है वो डायरेक्ट एयरलाइन है। इसके अलावा मुख्तलिफ और भी ऐसे मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर बात हुई है। आइए दोस्तों वो वीडियो देखते हैं ताकि आपको भी पता चल सके कि हमारी क्या मीटिंग हुई है और क्या बातें हुई हैं। शुक्रिया। और आपकी कुछ सजेशन से हमने वो सुना और कोशिश करता रहा हूँ, मैं उनको फॉलोअप करता रहा हूँ और उसके बाद मैंने कुछ अपने दोस्तों से, आप लोगों से ज़्यादा भी मुलाकात की है और उनके इश्यूज़ को हम आगे लेके चल रहे हैं। ज़्यादा सारी चीज़ें अभी रिजॉल्व नहीं हुई, वी विल कंटिन्यू टू वर्क ऑन दैट। तो आज अगर ऐसे दोस्त हैं जो पिछली मुलाकात में थे तो दे कैन ऑफ कोर्स आल्सो रेज देयर पॉइंट्स, और कोई अगर नए दोस्त हैं आज तो उनको पहले मौका देना चाहता हूँ कि वो यू कैन स्टार्ट। आप जो बोलना चाहते हैं वो अपना तारुफ करवा दें और फिर अपना सजेशन या अपना सवाल यू कैन स्टार्ट द डिस्कशन। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राजा तारिंदी है। मैं अरसा 9 साल से यहाँ पर रह विद फैमिली और यहाँ टूरिज्म। बाकी लोग अपना म्यूट रखिए, ताहिर साहब बात करेंगे। जी जी, अरसा है तकरीबन 9 साल से मैं यहाँ रिहाइश पज़ीर हूँ विद फैमिली और टूरिज़म बिज़नेस से रिलेटेड हूँ। हॉस्टल और रेस्टोरेंट भी हैं मेरे। तो आपसे ये गुजारिश है कि चंद ऐसे मसाइल हैं जो सिर्फ आप ही हमारा हल कर सकते हैं और आपको वेलकम भी करते हैं बाकू में, आज़रबाईजान में। आपसे मेरी पहली मुलाकात है। उस दिन मैं आया था एम्बेसी, लेकिन आप बिज़ी थे, उसकी वजह से मुलाकात भी नहीं हो सकी। तो आपसे एक तो ये है कि हम लोग ये चाहते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम टूरिज़म का यहाँ पर काम कर रहे हैं और पाकिस्तानी गवर्नमेंट ऑलरेडी टूरिज़म के ऊपर कुछ प्रोग्राम स्टार्ट कर रही है। हम ये चाहते हैं कि यहाँ बाकू के अंदर भी कोई टूरिज़म का जो है ना वो प्लान जो है ना वो स्टार्ट किया जाए, ताकि यहाँ से भी लोग पाकिस्तान में जाकर टूर कर सकें और पाकिस्तान को इसका फ़ायदा हो सके। एक तो मेरी ये ख्वाहिश है कि आप इसके ऊपर काम करें और जो भी आप हमें कहेंगे हम वो हाज़िर भी कर देंगे। यानी कि जितनी भी एडवर्टाइजमेंट है जो भी है, हम एक यहाँ पे जितनी टूरिज़म कंपनी है पाकिस्तान की उनके साथ मिलकर फंडिंग करके हम यहाँ पर ऐड भी चला सकते हैं और बहुत कुछ ऐसा जो है ना वो प्रोग्राम कर सकते हैं जिससे काफ़ी ज़्यादा जो है ना पाकिस्तान में ज़रिए मुबादला भी जा सकता है और पाकिस्तान की टूरिज़म जो इंडस्ट्री है उसको फ़ायदा पहुंच सकता है। एक तो मेरा ये है और दूसरा सवाल सर मेरा ये है कि यहाँ पर ना 2 या 3 ग्रुप हैं जो एक्सपो कराना चाहते हैं पाकिस्तानी अशिया की। तो मैं ये चाहता हूँ कुछ ऐसा तरीका इख्तियार किया जाए कि एक ही प्लेटफॉर्म के ज़रिए जो है ना वो एक्सपो कराई जाए। ये छोटे छोटे जो है ना वो ग्रुप ना बन सकें। उसकी वजह ये है कि इससे पाकिस्तान का नाम भी बदनाम होगा और वो रिज़ल्ट भी नहीं मिल सकता जो रिज़ल्ट एक्सपो लगाने की वजह से हासिल करना चाहते हैं। तो मेरे फ़िलहाल तो यही 2 ही हैं। बाकी जो ऑलरेडी आपसे महबूब साहब मिले थे उन्होंने कुछ आपसे गुजारिशात की थी, उस हवाले से फिर इंशाल्लाह बात होगी। ताहिर साहब की आवाज़। जी ताहिर साहब, आपने कुछ और तो नहीं बात करनी? फ़िलहाल सर यही 2 सवाल हैं। अच्छा, आपने 2 बातें की जी, टूरिज़म और एक्सपो की। तो टूरिज़म के ऊपर बड़ा अच्छा ख्याल है, हम भी चाहते हैं कि यहाँ से भी लोग जाएं। अब आपको बता दूं कि यहाँ से जहाँ तक बाकू के लोगों का पाकिस्तान जाने का ताल्लुक है उसमें तो कोई रुकावट नहीं है। पाकिस्तान खुला हुआ है, पाकिस्तान में सारी फ़्लाइट्स आ रही हैं। मसला यहाँ पे है
کہ انہوں نے چونکہ صرف ایک ایئر لائن کو ابھی تک الاؤ کیا ہوا ہے، ٹرکش ایئر لائن کو، اور یہاں پہ ظاہر ہے جو پاکستان سے لوگ آنے والے ہیں ان کے لیے بہت لمبا روٹ ہے. دوسرا آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ابھی تک کوارنٹین رژیم کو لفٹ نہیں کیا ہوا. وہ یہاں پہ آرڈنری پاکستانیوں کے لیے ویزے بھی بنے، لیکن جہاں تک یہاں سے آذربائیجانی بندے پاکستان بھیجنے کا تعلق ہے ٹورزم کے لیے، ان کے لیے ویزے بھی کھلے ہیں اور فلائٹس بھی کھلی ہیں. وہ وایا دبئی بھی جا سکتے ہیں، وہ وایا استنبول بھی جا سکتے ہیں. پاکستان میں ان کو آن ارائیول ویزا بھی ملے گا، ان کو ای ویزا بھی ملے گا، تو آپ اس کی پبلسٹی کر سکتے ہیں. یہاں سے ٹورزم کے لیے، یہاں سے ٹورسٹ بھیجنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ہم بھی کوشش کریں اپنے طور پہ، لیکن ہم تو چھوٹی سی ایمبیسی ہیں، 2 بندے ہیں. آپ اپنے طور پہ کریں، بندوں کو بھیجیں، دیر شوڈ بی نو پرابلم. صرف PCR ٹیسٹ نیگیٹو ریکوائرڈ ہے ان کی انٹری کے لیے، اس کے علاوہ کوئی ایشو نہیں ہے. دوسرا جو ایکسپو والی بات ہے، آپ نے بتایا کہ آپ ہاسٹل کا بزنس رن کرتے ہیں ٹورزم کا، پھر ساتھ آپ ایکسپو میں بھی. میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ وہ جب آپ کہتے ہیں نا کہ میں سارے کام کر لیتا ہوں، تو ایکچولی آپ کوئی بھی کام صحیح نہیں کر رہے ہوتے. کوشش کریں کہ آپ اپنی ایکسپرٹیز ڈیولپ کریں 1 یا 2 یا 3 چیزوں میں. جب آپ سارے کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ پھر صحیح طریقے سے نہیں ہوتے. اور پتہ نہیں ایکسپو کا آپ کو آئیڈیا کیسے آیا. ایکسپو ہونی چاہیے، لیکن اس وقت ایکسپو کے لیے حالات صحیح نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہے پہلی بات میں نے عرض کیا کہ جو انہوں نے پاکستانیوں کے لیے ویزے بھی بند کیے، ویزا سسپینشن ابھی انہوں نے لفٹ نہیں کی. ہم ان سے بات کر رہے ہیں کہ جی آپ ویزاز کو گریجولی، جب آپ کے حالات بہتر ہوتے ہیں، ویزاز کو سسپینشن جو ویزاز ختم کریں تاکہ پاکستانی ٹریول کر سکیں. دوسرا ساتھ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے ہی ویزاز کی سسپینشن ختم ہوگی، وہ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹس بھی سٹارٹ ہو جائیں گی، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ٹریولرز آ سکتے ہیں ٹورزم کے لیے، دوسرا بزنس اور دوسرے پرپسز کے لیے بھی فائدہ ہوگا. وہ ہمیں امید ہے کہ اس سمر میں انشاءاللہ وہ ڈائریکٹ فلائٹ سٹارٹ ہو جائیں گی. اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ ایکسپو بھی ہونی چاہیے. وہ اس کی جو ریلیونٹ باڈیز ہیں ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں. پاکستان میں DDAP ہے، ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان، ان کو ہم انوالو کر کے کریں گے. دیکھیے ایمبیسی کا یہ کام نہیں ہے ایکسپو کروانا، ہمارے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں. کوئی کام اگر کیا جائے بیرون ملک میں تو وہ اچھے طریقے سے ہونا چاہیے. ہم DDAP کی پرمیشن کے ساتھ اور ان کی سپورٹ کے بغیر یہ کام نہیں کر سکتے. اگر کوئی انڈیویجول یہ کرنا چاہے اپنے لیول پہ تو وہ ضرور کریں، ہم اس کو دیکھتے نہیں ہیں. لیکن جس چیز کی ایمبیسی کرتی ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہماری جو بیک ہوم اتھارٹیز ہیں وہ آن بورڈ ہیں، ہمیں سپورٹ ہو تاکہ وہ ایک اچھا ہم کوئی ایسا شو نہیں کرنا چاہیے آپ ہو جائے، کیونکہ اس میں ہمارے ملک کی ریپوٹیشن انوالو ہوتی ہے، ایمبیسی کا نام انوالو ہوتا ہے. اس لیے تھوڑا سا ہمیں اسپیچ ہونا. ابھی اور کوئی ہمارے ساتھ بات کرنا چاہے؟ زین صاحب آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ السلام علیکم یور ایکسلنسی، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں جی. میں زین سیالکوٹ سے میرا تعلق ہے. فٹ بال کا میرا بزنس ہے آذربائیجان میں. میں کافی دفعہ میرا کام بھی وہاں پہ اور میرا چکر بھی لگتا رہتا ہے. ابھی آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ میں ابھی سیالکوٹ بیٹھا ہوں. یہ تو اوکے چلے. یہ دس میٹنگ از مینٹ فار دوز پاکستانیز جو آذربائیجان میں رہتے ہیں. ایکچولی آئی واز ان آذربائیجان، لیکن کچھ عرصہ پہلے میں آیا ہوں ادھر، تو میں کہا تھوڑا سا آپ سے شیئر کر لیا جائے اپنا ایکسپیرینس، تو آپ کے لیے وہ تھوڑا سا ہیلپ فل ہو جائے گا یور ایکسلنسی. تو جو ایکسپو کی آپ نے بات کی ہے وہ بالکل آپ نے 110% بالکل ٹھیک بات کی ہے، کیونکہ ہم پریویسلی تمسیاد اور پاکستان ایکسپو میں اٹینڈ کر چکا ہوں آذربائیجان میں، ٹھیک ہے، اور جس کے اندر لوگوں کو بہت زیادہ مشکلوں کا انبار تھا ان کے سامنے. نو فٹ فال، نو پیپل، اینڈ آج کل کو ایکسپو کروانا بالکل ہی مشکل ہے. جو صورت حال ہے، اسپو لے لیں، میجک USA لے لیں، جتنے بڑے ایگزیبیشنز ہیں سارے ورچوئل ہو رہے ہیں، جس کے اندر کوئی کسی قسم کا بھی رسپانس کنزیومرز کے پاس نہیں ہے، کیونکہ ان کی بائنگ کیپیسٹی نہیں ہے. بیچیں گے کدھر خرید کے. میں کچھ اپنے بارے میں آپ سے اس میں بات کرنا چاہوں گا کہ آپ ایمبیسی کے لیے جو ہے کمرشل سیکشن کو تھوڑا سا ان چیزوں پہ دھیان دینا چاہیے کہ کیا پاسبل ویز ہیں جس کے اندر ایکسپورٹس ٹو آذربائیجان انکریز کر سکتی.
ٹھیک ہے. اس کے اندر آپ کے کمرشل سیکرٹری صاحب جو بھی ہیں ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر ورکنگ کریں, چیمبر آف کامرس کو ای میل بھیجیں, ساری چیزیں دیکھیں اور ہمیں بائرس کی لسٹ بھیجیں جو بھی پاسبل صورتحال ہیں. وہ خوشی نہیں. جہاں تک بائرس کی بات ہے, میں دیکھیں یہاں پہ کمرشل سیکشن ہماری ایمبیسی میں نہیں ہے, 2014 میں وہ بند ہو گیا تھا. لیکن آپ مجھے میں آپ سارے لوگوں کے لیے سیلز مینیجر کا کام کرنے کے لیے تیار ہوں. میں جہاں پہ بھی جاتا ہوں میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کو بتاؤں کہ پاکستان کی پروڈکٹس یہاں پہ آنی چاہیے. ابھی چند دن پہلے میں ان کے منسٹر آف ہیلتھ سے ملا تھا, ان کو میں نے بتایا کہ پاکستان میں جو سرجیکل انسٹرومنٹس ہیں وہ بڑی اچھی کوالٹی کے بنتے ہیں اور ان کی پرائسنگ بھی بہتر ہے. تو ہم نے ان کو انہوں نے ہم سے پھر لسٹ مانگی ہے کمپنیز کی جو ہم نے ان کو آلریڈی پرووائڈ کر دی ہے. میں خود بھی سال سے میں نے ان کو سرجیکل کی لسٹ دے دیا. اسپورٹس کے لیے اگر آپ کے کوئی کلائنٹس یہاں پہ ہیں ان کو بتائیے, اگر وہ ہم سے ملنا چاہتے ہیں تو دے آر موسٹ ویلکم ٹو کم ہیئر. ہم ان کو انکریج کریں گے کہ وہ جلدی پاکستان کا وزٹ کریں. پہلے بھی ان کبھی آئے؟ جی پہلے بھی آئے ہیں. کراچی ان کے 3 وزٹ رہے ہیں, سیالکوٹ ان کے 2 وزٹ رہے ہیں, دونوں میرے پاس. تو مطلب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پہ میں ڈھونڈتا رہتا ہوں کہ پاکستانی پروڈکٹس ہمیں کسی جگہ پہ نظر آئیں, پاکستان لکھا ہو, لیکن وہ بہت زیادہ اویلیبل نہیں ہے میرے پاس. میں نے خود کچھ سال کو سے فٹ بال منگوائے ہوئے ہیں. میں جب کسی کے پاس آتا ہوں تو میں ان کو پریزنٹ کرتا ہوں. یور ایکسیلنسی, میں بھی چاہ رہا تھا کہ میں آپ کو کچھ فٹ بالز بھیجوں کہ جس کے اندر آپ کسی بھی اسکول جائیں, کسی بھی ایونٹس پہ جائیں, آپ وہاں پہ ان کو پریزنٹ کے طور پہ بڑی اچھی بات ہے. میرے پاس کوئی اس وقت 20 کے قریب ہے. میں جو بھی جاتا ہوں اسکول میں یا کسی کالج میں تو جا کے پریزنٹ کرتے ہیں. یہ وہ بال ہے جو کہ فیفا میں بھی یوز ہوتا ہے اور ہمارے ملک میں یہ بنتا ہے. بالکل ایسے ہی بات ہے. یہ تو ہمارے لیے, آپ کے لیے, ہمارے لیے, سب کے لیے یہ آنر کی بات ہے, ایک پرائڈ کی بات ہے. تو باقی جہاں تک یہ ہے کہ آپ کے کلائنٹ سے جب بھی آنا ہو انہیں بتا دیجیے گا, جسٹ سینڈ این ای میل, ان کا ویزا ہم پروسیس کروا دیں گے. ٹھیک ہو گیا سر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت صاحب میرا نام محمد عمران ہے, محمد عمران نام ہے میرا, اور میں یہاں پہ 18 سال سے ہوں. صدرک بازار میں میری دکان ہے حذیفہ برادرز کے نام سے, اور لیدر جیکٹس وغیرہ, لیدر گارمنٹس کا ہمارا کام ہے. تو سر میں آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں پہ جو ہمارا پاکستانی بینک بنا ہوا ہے نیشنل بینک, اس کے لیے جو ہے نا آپ اس کو آن کیجئے گا, کیونکہ یہ کچھ کام نہیں کر رہا ہے ہمارا بینک یہاں پہ. جس طرح کہ ہمارے یہاں پہ ماشاءاللہ بہت سارے پاکستانی دوست ہیں اور وہ تقریباً گھروں میں اپنے بھی پیسے بھیجتے ہیں, تو ہمارے جو یہ پیسے ہیں نا یہاں پہ بہت زیادہ چلے جاتے ہیں دوسری جگہوں سے. اتنے پیسے یہاں پہ لے لیتے ہیں. اگر یہ ہمارا بینک یہ کام کرے تو یہ پیسہ ہمارے بینک میں اور ہمارے ملک میں چلا جائے گا. دوسری بات یہ ہمارے لوگوں کو بھی بڑی سہولیت مل جائے گی. اور دوسرا یہاں پہ جو ہے نا بہت سارے آذربائیجان کے لوگ ہیں جو ہم سے یہاں پہ بڑا بزنس کرنا چاہتے ہیں. جس طرح کہ ابھی یہ بٹاٹوں کا سیزن چل رہا ہے نا, تو بٹاٹوں کا جو ہے نا بڑا اچھا کام ہے یہاں پہ, 3-4 مہینے یہ بھی اچھا چلے گا. اور دوسرا جو ایک کنو کا کام ہے, مالٹا. اور اس کے علاوہ جو ہے کہ اب ان کو یہاں سے پیمنٹ بھیجنے میں اور پیمنٹ لینے میں بڑا مشکل اور پریشانی ہوتی ہے. تو اس کے لیے جو ہے نا کوئی آپ یہ راستہ کھولیں کہ یہ جو ہے نا ہمارے کو پیمنٹوں کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے یہاں سے بھیجنے میں. اب یہ ان کے گارمنٹس کا کام ہے. ہماری یہاں پہ صدرک بازار میں کم سے کم 14 سے 15 دکانیں ہیں پاکستانیوں کی. ان کے بھی مال آتے جاتے ہیں, ہمارے اپنے سب کے مال آتے ہیں. تو ان کو پیمنٹ بھیجنے کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, اور یہاں سے جو ہے نا کوئی بینک ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہا ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی بینک ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرے, ہمیں پیمنٹ بھیجنے میں بھی آسانی ہو. اور کچھ یہاں سے جو ہے نا جیسے کچھ LC سسٹم بنانا چاہتے ہیں کہ جو لوگ یہ ہے نا یہاں سے کوئی مال یہاں سے کچھ ایکسپورٹ کرنا بھی چاہتے ہیں, کچھ امپورٹ کر رہے ہیں, تو وہ پیمنٹ کا جو ہے نا ذرا سہولیت ہونی چاہیے. اب یہ جو ہے نا کوئی اعتبار نہیں ہوتا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ تمہارا یہاں بینک بنا ہوا, تمہارا بینک کیوں نہیں کام کرتا ہے ہمارے ساتھ. بینک اگر ہماری مطلب یہ کہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرے تو ہمارے حساب سے بہت اچھا کام ہو سکتا ہے. تو آپ اس کے بارے میں جو ہے نا یہ میری مطلب ایک ریکویسٹ ہے آپ سے کہ اس کے بارے میں کچھ مجھے بتائیے گا اور یہ اس پہ کچھ عمل کرائیے گا. صاحب بہت شکریہ. آپ نے نوٹ کیا ہو کہ آج میں کوئی ٹائم جو تھا 3 بجے تھا, میں تھوڑا لیٹ آپ کے ساتھ جوائن میں نے کیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ میں ایک میٹنگ میں تھا, اس میں ایک اور صاحب پاکستانی آئے ہوئے تھے اور وہ یہی والا پوائنٹ ریز کر رہے تھے کہ وہ بھی بزنس کرتے ہیں, اور انہوں نے بتایا کہ بینکنگ چینلز کا جو مسائل ہیں اس کی وجہ سے ہمارے پیمنٹ جو ہے وہ پھنس جاتی ہے, وہ ڈیلے ہو جاتی ہے.
LC کے مسائل انہوں نے بتائے. تو اس کو دیکھیے وہ ذرا کمپلیکیٹڈ سی چیز ہے. میں نے ان سے وعدہ کیا کہ وہ ذرا مجھے ڈیٹیلس بتائے تو ہم پاکستان میں ہائیسٹ لیول پہ وہ بھیجیں گے کہ کس طریقے سے اس کو ریزالو کیا جائے. جہاں تک نیشنل بینک کا آپ نے بتایا تو نیشنل بینک اچھی بات ہے, پاکستان کا ایک بینک یہاں پہ کام کر رہا ہے, لیکن کئی وجوہات کی بنا پہ ان کو ریٹیل بینکنگ کی اجازت نہیں ہے. ریٹیل بینکنگ ہوتی ہے مثلا اگر آپ میں سے کوئی بندہ وہاں پہ جا کے فنڈ کھولنا چاہے, کسی کا اکاؤنٹ ہے نیشنل بینک میں نہیں ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ نیشنل بینک جو ہے وہ ریٹیل بینکنگ کرے ہی نہ. ان کو کچھ کوئی مسائل ہیں اور ہمیں یہ بھی پتہ لگا ہے کہ شاید ان قریب وہ بینک بند کرنا پڑے. یہ ڈیسیژن ہمارا نہیں ہے, یہ ڈیسیژن اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ہے اور انہوں نے کافی دیر سے وہ اس کو غور کر رہے تھے. شاید ان قریب وہ بینک بند بھی ہو جائے کیونکہ وہ لاس میں چل رہا ہے مسلسل. اب جہاں تک آپ نے بتایا کہ بزنس کے لیے ظاہر آپ کو بینکنگ چینلز چاہیے, تو اسی کو لے کے ہم لوگ کچھ تجاویز کے اوپر غور کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کو اسٹریم لائن کیا جائے. ہماری بھی خواہش ہے کہ پاکستان تک کینو آئے, یہاں پہ مینگوز آئیں اور بھی پروڈکٹس آئیں اس کے لیے بینکنگ. لیکن میں آپ کو بتاؤں اس میں زیادہ ایشو یہاں کے بینکس کا ہے, پاکستان کے بینکس کا نہیں. جیسے سسٹمک پرابلمز ہیں میں اس میٹنگ میں نہیں ڈسکس کر سکتا, لیکن زیادہ پرابلم اس سائڈ پہ ہے, پاکستان کی سائڈ پہ نہیں ہے. کیونکہ پاکستان کے جو بینکس ہیں وہ دنیا میں دوسرے بینکوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں, کیونکہ جب تک یہ جو بینکنگ ایشوز ہیں یہ ریزالو نہیں ہوتے ہماری ٹریڈ بڑھے گی. بینکنگ کے ساتھ ساتھ ہماری کنیکٹیوٹی ہے, ٹرانسپورٹیشن کے مسائل ہیں وہ بھی اس سے لنک ہیں. ایک اور سائڈ بھی آئے ہوتے ہیں وہ کارگو کا بھی کام کرتے ہیں. کارگو کے حوالے سے بھی لاسٹ ٹائم میٹنگ میں کچھ لوگوں نے فائدہ کیا تھا کہ ہمیں مسائل ہیں کارگو اور بینکنگ جو مسائل ہیں دے آر دا فنڈامنٹل پرابلمس جس کی وجہ سے ہماری ٹریڈ خراب ہے. اب وہ جہاں تک ٹرانسپورٹیشن کا ایشو ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم اپنی جیوگرافی کو چینج نہیں کر سکتے. ہم اپنے ملک پر جو ایران اور افغانستان ہے ان کو اٹھا کے پیچھے نہیں کر سکتے اور آذربائیجان اور پاکستان کو ہلا نہیں سکتے. یہ ملک سارے کے سارے وہی رہیں گے. مسائل ہے وہاں پہ سیکورٹی کا ایشو ہے, آپ کو پتہ ہے افغانستان میں ایران کے اوپر سینکشنز کا ایشو ہے, جس کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہیں وہ مشکلات کا شکار ہو جاتی ہیں. لیکن اب جب آپ بینکس کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی ایک وجہ جو مسائل کی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو کارگو ہے وہ وایا ایران آتا ہے. تو جہاں پہ بھی ایران کا اس طرح کے ریفرنسز آتے ہیں تو اس میں کچھ پیچیدگیاں ہیں انٹرنیشنل لیول پہ, اس کی وجہ سے یہ چیزیں کمپلیکیٹ ہو جاتی ہیں. لیکن آپ نے دوسری بات کی نا کہ آپ ٹرکی کے ساتھ بھی کرنا چاہتے ہیں. ٹرکی کے ساتھ سچویشن تھوڑی ڈفرینٹ ہے. پاکستان اور ٹرکی کے بات چیت چل رہی ہے فری ٹریڈ ایگریمنٹ تاکہ وہ جو امپورٹ ٹیرفس کر رہے ہیں وہ ختم ہو سکے. تو اس میں نیئر فیوچر میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بڑا بریک تھرو ہوگا. ہم آذربائیجان کے ساتھ بھی اسی طرح کی نیگوسیشن اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں جس میں کچھ پروڈکٹس کو لے کے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پروڈکٹس جو پاکستان سے یہاں پہ آنی چاہیے اچھی تعداد میں, وہاں پہ اچھی کوالٹی کی سستی طرح ہوتی ہیں, یہاں پہ آ جائیں اور یہاں سے کچھ چیزیں ہم پاکستان دے سکیں جس میں دونوں ملکوں کا فائدہ ہو. اس کو لے کے ہم ایک ایگریمنٹ کے اوپر بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں. ویلنگنس بھی ہے لیکن چونکہ اس میں فارمیلٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں تو اس کے اوپر ہم آلریڈی کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ ان قریب میجر ڈیولپمنٹ ہوگی. لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو کہ اگر جس کی ویلیو زیادہ ہو اور ان کو بائی ایئر لے کے آنا پریکٹیکلی فیزیبل ہوتا ہے. تو مثلاً اگر ہماری اس سمر میں ڈائریکٹ فلائٹ سٹارٹ ہو جاتی ہیں پاکستان اور آذربائیجان کے بیچ میں, کارگو فلائٹ سٹارٹ ہو جاتی ہیں, اگر کوئی پروڈکٹ اتنی ایکسپینسو ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ بائر بھی لے کے آئیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا تو آپ وہ بھی لے کے آ سکتے ہیں, اس میں آپ کا ٹائم بھی بچے گا اور وہ ڈائریکٹ آپ کا پہنچ جائے گا. تو اس میں بھی اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے انشاءاللہ. لیٹس ہوپ کہ اس سمر میں کوئی اس میں ہمیں اچھی خبر سننے کو ملے. انٹرنیشنل فلائٹس کو اوپن نہیں کیا سوائے ٹرکی کے. ہماری سائڈ ریڈی ہے, ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہی اوپن کریں گے ہم بھی اوپن کر دیں گے. یہ اس کے اوپر آلریڈی کام کر رہے ہیں. اور ان قریب اگر آپ ہمارے انسٹاگرام کے پیج کو فالو کرتے ہیں ایمبیسی کا باقی آذربائیجان, تو ہم نے اس میں ایک لگائی بھی کی ہے یہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ویری سون وی ول اسٹارٹ فلائٹس ٹو آذربائیجان. ہم لوگ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں. امید ہے کہ جیسے ہی یہ
यहाँ की गवर्नमेंट जो है वो इन्होंने वीज़ाज बंद किए हैं पाकिस्तानी के लिए, वो ओपन कर देंगे दोबारा, फ्लाइट्स हमारी इंशाल्लाह चलती। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या हाल है सर? ठीक ठाक। शाना आप मुझे अपना नाम बताइए, सैयद ग्रुप क्यों लिखते हैं यार? आपका नाम नहीं सर? ये कंपनी का नाम है ना, तो सैयद ग्रुप वो ईमेल सर, ये कंपनी का नाम है ना, तो सैयद ग्रुप वो ईमेल ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पर, तो इसलिए। और मेरा नाम प्रोनाउंस करना जरा मुश्किल है ना, आपको अच्छा लगता है सर, इसके लिए थैंक यू। सबसे पहले सर मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जो आपने हमें सबसे पहले सर मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जो आपने हमें टाइम दिया था, और बहुत अच्छा आपने अच्छे तरीके से हमारी बातें सुनी। मतलब एक ये म्यूट कर यार, मतलब 1 घंटे की मीटिंग थी, 4 घंटे हाँ, मतलब 1 घंटे की मीटिंग थी, 4 घंटे में चली गई सर, तो उसके लिए मैं थैंक्स करना चाहूँगा। और सर दूसरा बात यह कि मैंने सर आपको एक इनविटेशन दी थी, उसकी कोई आपने वो रिप्लाई नहीं दिया। मैंने कहा से 2-3 दफा बात हो गई। और सर दूसरे में खाने की इन्विटेशन सर मैं अभी दे रही हूँ, अगर अल्लाह ने जिंदगी में भी खाना खाएंगे आपके साथ, तो सर कमेंट को ये हमारे लिए फखर की बात, फखर की बात होगी सर हमारे लिए, बस आपसे नवाजी करना। सर दूसरे में एक्सपो के हवाले से बात करना चाहूँगा। सर हमने यहाँ पर एक एक्सपो अरेंज की, उसके लिए काफ़ी हमने उस पर वर्क किया, काम काफ़ी बहुत ज़्यादा किया। जब एडवर्टाइजमेंट सब कुछ हमने रेडी कर दिया ना सर, हम अभी वीज़ा के इंतज़ार कर रहे, तो सडनली सर एक बंदा उठता है, वो भी लिखता है कि हम कंफर्म ये कर रहे हैं और पाकिस्तान में वो कर रहा है, एडवर्टाइजमेंट कर रहा है। और जब हमने उससे बात की, कांटेक्ट की, तो उसका कोई अजरबैजान में कोई बंदा भी नहीं है, ना उसको हाल का पता है ना कुछ पता है सर, लेकिन वो अजरबैजान के एग्जीबिशन पे लोगों से वहाँ पर एडवांस से ले रहा है सर। तो जो ताहिर भाई ने बात की सर, वो बेसिकली बात यही थी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मतलब अपने आप से कुछ कर देते हैं ऐसे, और जो जनमन काम कर रहे हैं तो उसके लिए भी फिर मुश्किलात हो जाती है। और सर दूसरी बात ये है कि अगर हमें थोड़ा सा कंफर्म हो जाए कि वीज़े कब तक खुल जाएंगे, कुछ अंदाजा हो जाए तो हम उस हिसाब से वो अरेंजमेंट करेंगे। थैंक यू सर। अच्छा, ऐसा है कि वीज़े यार हम इनसे कोशिश कर रहे हैं कि जब ये दूसरे मुल्कों के लिए वीज़ास को ओपन करें तो साथ पाकिस्तान को भी, लेकिन अभी इनका ये जवाब होता है कि इन 1 अप्रैल तक तो सारी आपको पता है कि इनकी क्वारंटीन रजीम अभी इफेक्टिव है, तो लेकिन ये साथ ही साथ इनका ये भी इंटरेस्ट है कि ये पाकिस्तान के साथ फ्लाइट स्टार्ट करना चाहते हैं, और हमने इनको ये बताया हुआ कि फ्लाइट आपकी प्रॉफिटेबल उसी वक्त होंगी जब आप वीज़े भी खोलेंगे, लेकिन खाली जहाज से नहीं लेके जाते ना, जब लोग ट्रैवल करने वाले के लिए वो हम उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। मैं आपको एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन हमें उम्मीद है कि इस गर्मियों में इनके लिए भी टूरिस्ट सीजन है और उनको जरूरत भी है कि अब इस साल टूरिज्म यहाँ पे हो। यहाँ पे ये है कि जो CIS जिनको कहते हैं, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स, जिसमें ये जो सेंट्रल एशिया की रियासतें हैं, रशिया है, उनकी एक बनी हुई है एक ऑर्गेनाइजेशन, तो उसमें ये करते हैं कि अगर उन ममालिक में से कोई चीज़ यहाँ पे आएगी तो उसके ऊपर वो ड्यूटी नहीं चार्ज करते, इम्पोर्ट ड्यूटी। तो इसके अलावा ईरान इनका हमसाया है, ईरान के साथ भी इनका एक पुराना एग्रीमेंट है जिसमें वो कंसेशनल रेट पे चीज़ें लेके आ सकते हैं। इन्होंने 2020 में पिछले साल टर्की के साथ भी एक वायदा किया जिसमें सिर्फ 15 प्रोडक्ट्स उन्होंने चूज की, दोनों साइड से 15 प्रोडक्ट्स जो कि कंसेशनल रेट पे यहाँ पे आ सकते हैं। पाकिस्तान चूँकि ना ही CIS का मेंबर है, ना ही हम इनके इमीडिएट नेबर है, तो अभी हमारे साथ ये फैसिलिटी हमें अवेलेबल नहीं है, लेकिन हम ये काम इसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि चूँकि हमारे पॉलिटिकल रिलेशनशिप इनके साथ बहुत अच्छे हैं, उनको सामने रखते हुए हम एक प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट करें, उसको PTA कहते हैं। इसमें हम कुछ ऐसी प्रोडक्ट्स दोनों साइड से आइडेंटिफाई करें कि अगर वो दोनों से इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो तो मुल्क के लोगों का फ़ायदा होगा। इसके ऊपर बातचीत चल रही है, जब वो स्टेज आएगी तो इंशाल्लाह उसमें हम फ्रोजन मीट को भी देखेंगे कि कितना बड़ा क्वेश्चन आप यहाँ पे लेके आ सकते हैं। इमीडिएटली हमारे सामने राइस की मिसाल है, पाकिस्तानी मैंगोज किनू है,
सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, स्पोर्ट्स गुड्स हैं, जो बड़ी बड़ी प्रोडक्ट्स हैं, टेक्सटाइल की आइटम्स हैं। लेकिन अगर फ्रोजन मीट आपने बताया कि बड़ी क्वांटिटी में यहाँ पे इसकी डिमांड है, उसको भी हम कंसीडर कर सकते हैं, बड़ी ज़्यादा डिमांड हो। और मैंने पहली दफ़ा सुना है कि कोई पाकिस्तानी यहाँ पे फ्रोजन मीट लेके आता है, अच्छी बात है। लेकिन इस वक्त तक जब तक कि ये मामला हल नहीं होता, आपको देखना पड़ेगा कि 20% आपको ड्यूटी देनी पड़ेगी, maybe 18% वैट देना पड़ेगा। और उस सामने रखते हुए आप देखिए कि अगर आपको प्रॉफिट नजर आता है तो फिर आप इस चीज़ को लगाओगे। ठीक है सर, थैंक यू सो मच। और सेकेंडली सर, कुछ मेरे पास यहाँ के प्रोडक्ट है सनफ्लावर कुकिंग ऑयल, जो मैं पाकिस्तान में मेरे पास बायर हैं, जो रमज़ान से पहले मैं इंशाल्लाह एक आध कंटेनर भेजूँगा। तो उसमें भी मैं आपसे ये चाहूँगा कि जो मतलब पाकिस्तान एम्बेसी इसमें हेल्प आउट कर सकती है, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट अभी पाकिस्तान में शुगर की और कुकिंग ऑयल की वहाँ से बन रही है, जो मैं यहाँ से अज़रबैजान से सर्च करके मैंने सारा कुछ प्लान किया हुआ है। एक कंटेनर इंशाल्लाह वो हम बना के भेजेंगे कुकिंग ऑयल का। तो इसके हवाले से कुछ फैसिलिटीज़, कोई मतलब ईरान के बॉर्डर कब ओपन हो रहा है या कब से स्टार्ट होगा, क्योंकि अभी जो मेरा मीट का कंटेनर आ रहा है वो तो वाया जॉर्जिया आ रहा है, तो वो उसमें मुझे प्रॉब्लम हो रही है ट्रांजिट टाइम की भी, और चार्जेस भी ज़्यादा, प्राइस भी बढ़ रही है इसमें। तो ये है सिलसिला इसमें। तो कुछ आगे कुछ फैसिलिटीज़ हैं ईरान बॉर्डर? आप जो यहाँ पे दूसरे लोग काम कर रहे हैं, जी सर, जहाँ तक मैंने सुना है जी, ईरान का बॉर्डर ओपन है और वहाँ के रास्ते तिजारत हो रही है। ठीक है, अगर आपके पास कैश है, कैश के ऊपर आप काम कर रहे हैं, मेरा अपना ख्याल है कि ईरान के बॉर्डर से आप ये दे सकते हैं, जो कि लोग बताते हैं कि 10 से 15 दिनों में माल आपका एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता है। जी पहुंच जाता, जल्दी पहुंच जाता है। सही है। लेकिन जो आपने बात की कि जी आप गवर्नमेंट लेवल पे कोई इम्पोर्ट ड्यूटी देखे, इम्पोर्ट ड्यूटी पूरी दुनिया में लगती है, और इम्पोर्ट ड्यूटीज लगा के मुल्क जो है, जो गवर्नमेंट्स हैं, वो अपने पैसे अर्न करती हैं। दिस इज वन वे ऑफ टैक्सेशन। मैं आपसे कोई ऐसा वादा नहीं करता कि मैं अपनी सिफारिश की वजह से हम किसी एक बंदे के लिए कंसेशन नहीं ले सकते। एग्जैक्टली, इट इज नॉट पॉसिबल गेट दीज कंसेशंस फॉर इंडिविजुअल्स। ये गवर्नमेंट लेवल पे डिसीजन होते हैं और मुल्क के इंटरेस्ट में लिए जाते हैं। जो बिजनेसमैन होता है उसको अपनी प्लानिंग करनी होती है विद इन द गिवन टैक्स रेजिम। आपको पता होना चाहिए कि आपको इनकम टैक्स कितना देना पड़ेगा, आपको पता होना चाहिए कि आपको इम्पोर्ट ड्यूटीज से टैक्स कितने देने पड़ेंगे, और उनको सामने रखते हुए आप अपनी बिजनेस प्लानिंग करते हैं। ठीक है, आप डोंट एक्सपेक्ट के जी कि आप सफीर से बात कर लेंगे और सफीर पे ऐसे स्पॉइस लड़ाएगा कि सारे टैक्सेस आपके माफ हो जाएंगे। अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं तो यू शुड नॉट बी इन द माफ तो नहीं सर, उसमें कंसेशन की आपको जो गिवन सर्कमस्टेंसेस हैं उसके अंदर है कि अपनी प्लानिंग करनी पड़ेगी। ठीक, लेकिन मैंने अर्ज किया कि हम ये के लिए कोशिश कर रहे हैं। इट विल बी ए लॉन्ग प्रोसेस, और जैसे ही इसमें कोई डेवलपमेंट होगी इंशाल्लाह हम आपके साथ शेयर करेंगे। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। ये ईरान के रास्ते जो माल जा रहा है वो तिजारत हो रही है, आप इसको एक्सप्लोर कीजिएगा। मैं इसको परसू से बंदे काम करें, मेरी नॉलेज में है कि वो रहता है। मेरा फ्रेट ट्रेन का ये टेस्टिंग बेसिस पे चला भी है, और हमने यहाँ से ये भेजा कि अगर ये ट्रेन जो है वो सक्सेसफुल चल रही है तो उसको लिंक किया जाए अज़रबैजान के साथ, क्योंकि अज़रबैजान का अपना भी रेलवे है वो बड़ा एस्टेब्लिश्ड है। हमने यहाँ से लिखा है अपनी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को कि अगर पाकिस्तान, ईरान और टर्की का रेलवे लाइन आपको लगता है फीजेबल है कमर्शियली, इसको अज़रबैजान के साथ भी लिंक किया जाए। और मेरी यहाँ पे जो उनकी रेलवे की ऑफिशियल्स हैं उन लोगों से भी बातचीत हुई है, तो हम अपनी तरफ से पुश करें अपनी गवर्नमेंट को, अगर ये पॉसिबल हो तो इनको लिंक किया जाए, तो आके फिर इसका फायदा ही होगा। इवन टूरिज्म भी हमारा सस्ता हो जाएगा, हमारी तजारत जो है वो भी बेहतर हो सकेगी। उसमें आप अगर अज़रबैजान तक वाया ट्रेन ले जाए तो फिर अज़रबैजान से ऊपर फर्दर नॉर्थ में बाल्टिक के स्टेट्स में भी आप अपना माल लेके जा सकते हैं। ये अभी एक बड़ी इनिशियल स्टेज पे प्रपोजल है, पता नहीं इसको कितना टाइम लगेगा, बट वी आर पुशिंग, वी आर ट्राइंग ये इसको कंसीडर किया जाए। तो अज़रबैजान ऑलरेडी इन द डॉक्यूमेंट के वो उसके हमने यहाँ पे प्रपोजल दिया कि इनको भी आप इसमें शामिल करें। अज़रबैजान भी इसमें इंटरेस्ट शो कर रहा है, लेकिन चूंकि इसमें बहुत सारी कैपिटल इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है, बड़े सारे पैसे नया रेल लिंक बिछाने के लिए, वो ज़्यादा उसमें देखना पड़ता है कि कौन कितना कंट्रीब्यूट करेगा उसके ऊपर। देखिए अभी अगर बातचीत शुरू होगी तो इंशाल्लाह अगर ये उनकी इंटरेस्ट नहीं रहा तो उसको किया जाए। जी बहुत बहुत शुक्रिया सर। जी और कोई साहब
अस्सलाम सर, मेरा नाम फैसल है, इधर मैं 20 साल से हूँ और इधर अभी फिलहाल तो टूरिज्म का काम कर रहा है। सर आपसे बात पूछनी थी, हम लोग को ना पाकिस्तान को प्रमोट करना है, यानी अजरबैजान के अंदर पाकिस्तान टूरिज्म को प्रमोट करना है, तो उसके हवाले से आपसे पूछना था कि आप कुछ हेल्प कर सकते हैं उसके लिए हमें। जैसे पाकिस्तान के अंदर जो जगह नहीं है, जो खूबसूरत सी जगह है जहाँ, क्योंकि मैं आज से पाकिस्तान के मैं बॉर्न दुबई हूँ, ठीक है, तो हम लोग चाह रहे थे कि पाकिस्तान को प्रमोट करना टूरिज्म क्या हो, जैसे यहाँ के लोग ये पाकिस्तान को प्रमोट करना सारे पाकिस्तानियों की जिम्मेदारी है, आप में से हर एक पाकिस्तान की। आप ये यूज करते हैं स्मार्टफोन को, इंस्टाग्राम को यूज करते हैं, आप ट्विटर को यूज करते हैं। हम कोशिश कर रहे हैं, देखिए वी आर जस्ट, हमारे पास 2 अफसर हैं, एक मैं हूँ और एक मेरे साथ एक और अफसर है, वी हैव वेरी लिमिटेड स्टाफ। तो हम कोशिश कर रहे हैं बाकी चीज़ों के साथ साथ ये भी कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के टूरिज्म को प्रमोट किया जाए। मैंने रिक्वेस्ट किया है इस्लामाबाद से कि हमें कोई ब्रोशर्स को मटीरियल दिया जाए जो कि हम यहाँ पे शेयर कर सकें। जैसे ही मेरे पास मटीरियल आएगा, हार्ड कॉपीज आएंगी, मैं आपके साथ भी शेयर करूंगा, आप अपने शोरूम्स पे रखें, आप अपने रेस्टोरेंट्स पे रख सकते हैं, क्योंकि इस चीज़ की हमको ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि मैंने एक चैनल बनाया यूट्यूब के अंदर ज़ारी वर्ल्ड के नाम से, तो हम लोग उस चैनल में भी ना पाकिस्तान को प्रमोट कर रहे हैं। क्या नाम है उसका? ज़ारी वर्ल्ड। ज़ारी वर्ल्ड जी, यूट्यूब के मेरे लिंक्स हैं गल्फ में, तुर्की में और जॉर्जिया में, तो मैं चाहता हूँ जितने भी जो लिंक्स हैं उन सबको पाकिस्तान में लेके जाए हम लोग, तो हमारे पास जगह है ना पाकिस्तान में घुमाने फिराने की, टूरिज्म कलाम हो गया। हाँ, मैं चाहता कि जो मेरा लिंक्स है ना गल्फ में और जो तुर्किया में, जॉर्जिया, उन सबको उधर लेके जाए हम लोग। जैसे अभी लोग आ रहे हैं घूमने फिरने के लिए इधर बाकू में आ रहे हैं, तो जो हमारा दूसरा ग्रुप है ना उसको पाकिस्तान लेके जाना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान दिखाएंगे, पाकिस्तान। तो ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। देखिए आप अपने आप को पाकिस्तान में रजिस्टर करवाना चाहते हैं एज टूरिज्म ऑपरेटर कंपनी, ये आपका इशू नहीं। मेरा इशू पता है क्या, मुझे चाहिए कोई सिक्योर कंपनी हो टूरिज्म पाकिस्तान में, कि हम सिक्योरिटी यानी बंदे लेके जाए वापस उनको लेके आए। There is two companies. You can search on the. अच्छा नहीं, अब आपने बिल्कुल डिफरेंट बात की कि आपका कंसर्न ये है कि जो टूरिज्म आपकी वजह से जो लोग वहाँ पे जाएं उनको कुछ सिक्योरिटी के मसाइल ना हो, सिक्योरिटी के प्रॉब्लम, हाँ नहीं कुछ गलत ना हो ना लोगों के साथ। मेरा मतलब क्या है, कुछ यानी बिल्कुल सेफ जाए और सेफ आए, यानी बात समझे मेरे आप। हाँ, वहाँ पे 2 कंपनीज हैं ऑलरेडी जो काम कर रही है सर। अभी मैं आपका सवाल बेहतर समझाऊं, मैं इसके ऊपर लेट मी टॉक टू समबडी, मैं इंफॉर्मेशन लेके आपके साथ शेयर करूंगा। क्योंकि मैं यहाँ से ना मैं कहीं से भी ग्रुप भेजूंगा, ठीक है, एग्जांपल 20% तो मैं चाह रहा हूँ कि वो लोग सही सलामत जाएगी, सही सलामत बिल्कुल ऐसा कि हमारी सबकी ख्वाहिश है कि उनके साथ कोई ऐसा इंसिडेंट ना हो जो उनके लिए अनप्लेजेंट हो, ये बड़ा वजह है। लेकिन आप आर यू बेस्ड इन बाकू या यू आर बेस्ड इन गल्फ, कहाँ पे रहते हैं आप? पहले दुबई में था, अभी मैं बाकू। मैं तो पहले दुबई में था, अभी मैं बाकू आया हूँ, मतलब दुबई में, यानी फैमिली दुबई के अंदर मेरी। तो आप बिजनेस कहाँ से बैठ के करना चाहते हैं सर? हम लोग हमारे तो दुबई में भी है बिग काउंसिल, आपको दुबई के अंदर भी है, देरा के अंदर हमारा ऑफिस, और इधर बाकू में भी है, ग्लोबल लिंक ट्रेवल के नाम से। चलिए तो मैं ये वाला इस इशू के ऊपर मैं इंफॉर्मेशन लेता हूँ और फिर मैं आपसे शेयर करूँगा इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह, थैंक यू वेरी मच। आपका नाम बताया था आपने? फैसल जी, फैसल नाम जी। सर मैं ये कहना चाहता हूँ स्कूल के हवाले से या सकाफत के हवाले से हम कोई प्रोग्राम करना चाहते हैं जिसमें हम टूरिज़म को भी प्रमोट करें और पाकिस्तानी सकाफत को भी प्रमोट करें। पहले ऑलरेडी निज़ामी स्ट्रीट के अंदर, तरगोआ के अंदर जो है ना, वो इंडोनेशिया और मलेशिया के ऐसे प्रोग्राम हो चुके हैं। अगर कोई ऐसा प्रोग्राम अरेंज किया जाए जिससे पाकिस्तानी सकाफत जो है ना वो यहाँ पर नज़र आए, सिंध की, बलूचिस्तान की, सरहद की, तो वो उसके लिए मैं हाज़िर हूँ, क्योंकि मेरे लिंक्स भी बहुत ज़्यादा हैं, मेरा अपना यूट्यूब चैनल भी है, इन्वेस्टर भी मौजूद हैं। लेकिन ऐसे प्रोग्राम जो सकाफती और कल्चर के लिहाज से होती हैं, इनमें बड़ी इजाज़त चाहिए होती है, और उसके लिए एम्बेसी जो होती है ना वो आसानी से इजाज़त लेके दे सकती है। तो मैं ये चाह रहा हूँ, देखिए अब इशू ये है कि आप एग्जैक्टली मुझे नहीं पता कि आप खुद इस इवेंट को करना चाह रहे हैं विद द इन्वॉल्वमेंट ऑफ एम्बेसी, क्योंकि जो कल्चरल प्रोजेक्शन है ये एक इशू है, लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा तैयारी की जरूरत है। हम 2-4 बंदों को बुला के कल्चरल प्रोजेक्शन नहीं कर सकते, इसमें
آپ کو بڑی پلاننگ کرنی پڑتی ہے، اور ابھی تک ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ کیا ہم اوپنلی اس طرح کا ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں، کیونکہ کووڈ کی ابھی ریسٹرکشنز جو ہیں وہ چل رہی ہیں. آپ کو بھی یہ دھیان میں رکھنا چاہیے کہ بڑے سارے کام اس وقت پاسبل نہیں ہے، اگر کووڈ نہ ہوتا تو شاید وہ پاسبل ہوتا. جی مجھے پتہ ہے، لیکن ایسے پروگرام جو ہوتے ہیں نا اس کے لیے 6 سے 8 مہینے ورکنگ چاہیے ہوتی ہے، 6 سے 8 مہینے اس کے لیے ورکنگ چاہیے. لیکن ابھی آپ مجھے بتائیں کین یو گیو دس گارنٹی کہ اگر ابھی سے لوگ اس میں پلاننگ شروع کر دیں، اپنا ٹائم لگانا شروع کر دیں، اپنے ریسورسز لگانا شروع کر دیں، آپ کیسے گارنٹی دیں گے کہ وہ 6 مہینے کے بعد وہ پروگرام ہو جائے گا؟ آپ بتائیے. نہیں اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ سب سے پہلے تو فیسیلٹی رپورٹس بنتی ہیں اور اجازت نامے اپلائی ہوتے ہیں، پھر ڈیٹس کا اعلان جب ویزا اوپن ہو جائے گا اس کے بعد ہم 2 یا 3 مہینے بعد کی ڈیٹ کا اعلان کر لیں گے. دیکھیں نا، اجازت کس نے لینی؟ آپ بتائیں. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، آپ کا اپنی ہے تو آپ اپنی طور پہ اجازت کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. میں چاہتا ہوں ایک آپ سے کچھ 10 یا 15 منٹ کی میٹنگ چاہتا ہوں اکیلے میں، اگر کوئی آپ ٹائم دے دیں تو. اصل میں سوری ٹو ایڈ ہے، اصل میں شاید یہ ریکمنڈیشن لیٹر مانگنا چاہ رہے ہیں ایمبیسی کا، کیونکہ اگر ہم کہیں بھی اپلائی کریں گے تو ریکمنڈیشن لیٹر سے ہمیں ایزی ہو جائے گا. میں لیٹر نہیں مانگنا چاہ رہا، جو میرے ذہن میں ہے وہ میرے ذہن میں ہے، میرا ذہن آپ پڑھ نہیں سکتے. میں آؤں گا ان کے. آپ مجھ سے ملاقات کیجیے. میں ابھی یہ اگلے چند دن تھوڑے سے مصروف ہیں، یہاں پہ کچھ ڈیلیگیشنز آئے ہوئے ہیں، تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم مارچ کے 2nd ویک میں ملاقات کریں گے. میرا سٹاف اس کو دیکھ رہا ہے. امتیاز، یہ طاہر صاحب کے لیے آپ 8 مارچ کے بعد کوئی بھی دن جو اویلیبل ہے ان سے پوچھ کے آپ ان کو ٹائم دے دیں. ٹھیک ہے، ہم آپ سے ملاقات کریں گے، آپ کی پوری بات سنتے ہیں، اور جہاں پہ ہمارے لیے کچھ بھی پاسبل ہے وہ ضرور. جی بہت بہت شکریہ سر، بہت بہت شکریہ آپ نے اتنا ٹائم دیا. شکریہ آپ کا ادا کرتے ہیں پاکستانی بزنس کمیونٹی کی طرف سے، کیونکہ محبت خان صاحب فوتگی کی وجہ سے میٹنگ اٹینڈ نہیں کر سکے، تو ان کی طرف سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ جلدی کوئی بات نہیں جی، انشاءاللہ ہمارا جو اس طرح کا رابطہ ہے وہ جاری رہے گا جب تک کہ کووڈ ہمیں فزیکلی ملنے کی اجازت نہیں دیتا. چلیں سر انشاءاللہ آپ سب کو خدا حافظ. چلیں سر انشاءاللہ یہ دوریاں بھی کم ہو جائیں گی، انشاءاللہ. اللہ پاک بہتر. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے ہمارے دوستوں کو ٹائم دیا سر. تھینک یو سو مچ. ایسی میٹنگ ہونی چاہیے سر، اس سے وہ دوریاں کم ہوتی ہے سر. یہ رابطہ جاری رہے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ سر.